वेलकम बैक नाजरीन। माजिद भी, आप अभी रिसेंटली जो सिविल अवार्ड्स हैं इनके ऊपर भी बड़ा डिटेल में लिख रहे थे, थोड़ी सी रोशनी हमारे नाजरीन के लिए उन पर भी डाल दीजिए कि ये स्पेशली ये जो ओमनी ग्रुप वाला मामला था और जो 2 अवार्ड स्पेशली जिनके ऊपर आपने बड़ा डिटेल में ट्वीट्स की हुई थी। जी, पाकिस्तान में खासी बदकिस्मती ये है, हमारे हमसाया मुल्क इंडिया की तकरीबन 1.5 अरब आबादी है और वहाँ के जो सिविल अवार्ड्स हैं, पद्मा अवार्ड्स, वो तकरीबन 100 से 150 के करीब लोगों को दिए जाते हैं। पाकिस्तान में मामला ये है कि यहाँ पे 20 से 25 करोड़ आबादी है, लेकिन यहाँ पर अवार्ड्स की जो तादाद है वो बहुत ज्यादा है। पिछले साल तो ये 400 के करीब अवार्ड्स अनाउंस किए गए थे, इस साल ये तकरीबन 150 के आसपास है। दूसरा जो एक मनफी मसला है वो ये है कि पहले 14 अगस्त को एक फहरिस्त के जरिए ये इतला दी जाती थी और उसके बाद 23 मार्च को अवार्ड्स दिए जाते थे। अब जिमनी फहरिस्त जो है उसने इन अवार्ड्स की शफाफियत पे सवालिया निशान पैदा किया है। उसका मामला ये है कि 14 अगस्त को जो लोग अवार्ड हासिल नहीं कर सकते वो फिर अपनी सिफारिशें करवाते हैं, वो इर्द गिर्द से अप्रोच करवा के एक सप्लीमेंट्री लिस्ट के अंदर अपना नाम शामिल करवाते हैं। मेरा ख्याल है कि ये भी एक नए किस्म की जवाल की निशानी है कि जिसके अंदर आप इस चीज से भी नहीं डरते कि आप असूल और कायदे की पाबंदी नहीं कर रहे। और अभी रिसेंटली अगर हम इरफान सिद्दीकी, जो कि इस वक्त शाह दिमाग है, मुस्लिम लीग नून के सेनेटर भी हैं, उन्होंने इस चीज को तस्लीम किया है कि मेरिट बहुत कम जो है वो बुरुए कार लाया जाता है और सिफारिशें जो है वो ज्यादा होती हैं। तो इसलिए सिविल अवार्ड्स की जो क्रेडिबिलिटी है वो गुज़िश्ता मेरा ख्याल है 15 सालों के अंदर उसको खासा नुकसान पहुंचा है। 2008 में जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई थी उसके बाद से हमने ये देखा है कि उनका जो स्टैंडर्ड है, क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों में फर्क आया है। और अब हालत ये है कि इस वक्त एक तो सप्लीमेंट्री लिस्टों के जरिए नाम शामिल किए जा रहे हैं, दूसरा ये कि उनका स्टेटस क्या है, उनकी क्रेडिबिलिटी क्या है, ये भी एक बहुत बड़ा मसला है। और इस दफा जब खसूसन उमर फारूक ज़हूर, जो कि एक बिजनेसमैन है, उनका जब अवार्ड 14 अगस्त को अनाउंस किया गया तो उस वक्त भी इस हवाले से मीडिया में ये खबरें आई और एहसन इकबाल जो उस कमेटी के सरबराही कर रहे थे, उनसे ये पूछा गया कि ये नाम किस वास्ते से आया है या किस चैनल से आया है, इसकी कौन सी ऐसी प्रोसीडिंग्स है। तो उन्होंने भी लाइल्मी का इजहार किया। तो ये जब इन चीजों को हम डिटेल में डाइसेक्ट करते हैं, इनको देखने की कोशिश करते हैं, तो पता ये चलता है कि आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। और मामला ये है कि असूलन तो अवार्ड किसी शख्स को मिले तो उससे अवार्ड की इज्जत में इजाफा होना चाहिए। यहाँ पर ऐसे है कि जहाँ पर अगर कोई शख्स खुद अपने तारुफ में ये बताए कि मुझे कोई तमगा मिला हुआ है, तो फिर उस शख्स की क्या हैसियत होगी और उस तमगे की क्या हैसियत होगी। सुभान अल्लाह। सुभान। समीना साहब, बिफोर इट के मैं अगले प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की जानिब आऊँ, ये सिविल अवार्ड्स पे इस दफा के बड़े कंट्रोवर्शियल अवार्ड्स हैं। डू यू हैव एनी इनपुट ऑन दैट? डू यू वांट टू ऐड समथिंग टू दैट? नहीं, मैंने तो अल्लाह का शुक्र अदा किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें अवार्ड नहीं मिला। हमें तो ये तमगा मिला है कि हमें बेरोजगार किया गया सच बोलने की पादाश पे। तो हमारे लिए तो ये तमगा है कि हमें अवार्ड नहीं मिला। तो बाकी जिनको मिला है भाई वो खुश है तो बस ठीक है, उन्हें खुश रहने दें। लेकिन बाकी मेरा ख्याल है माजिद भाई ने बहुत जबरदस्त बात की है, उससे आगे कुछ उसमें इजाफा करने की जरूरत ही नहीं है। That's true. Asma Sahaba, do you have anything to add to this topic awards वाले के ऊपर? बिल्कुल, जैसे मैंने पहले भी कहा कि देखिए पाकिस्तान की आवाम की तौहीन है। अगर आपने तमगे देने ही हैं और उनको कोड़ियों के भाव देना है या रेवड़ियों के भाव अगर आपने तमगे बांटने हैं लोगों को, तो इस तमगे की कुछ थोड़ी बहुत आप जो है ना रही से ही साख है या इज्जत है उसको भी बचा ले। मुझे तो ये लगता है कि जैसे कि उमर फारूक ज़हूर के भी माजिद साहब बात कर रहे थे और ओमनी ग्रुप वाले हो गए, इसके अलावा चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अहलिया हो गई, जिन लोगों को इस तरह के तमगे दिए गए, कंट्रोवर्शियल लोग थे और शायद ये अवाम को चिढ़ाने के लिए दिए गए कि देखें जी, जिन पे आप लोगों को जितनी तनकीद करते हैं हम तो उनको खड़े होकर तमगे दे रहे हैं, हम बांट रहे हैं। और जैसे एहसन इकबाल साहब के भी बात कर रहे थे माजिद साहब के, वो भी लाइल थे, तो उनको भी पता है कि कहाँ से देखें इक्तदार में लाया किन को, कहाँ से किस रास्ते से लाया जाता है और किस तरह से इन लोगों को नॉमिनेट किया जाता है। तो तमगे भी फिर कहीं और से ही सिफारिशें आती हैं, फिर लोगों को
بہت آگے تک جانا پڑتا ہے. تو خیر ایک لمبی ڈبیٹ ہے, لیکن اگر آپ ہمسایہ ممالک سے بھی اس کا کمپیریزن کرتے ہیں, دنیا کی کسی بھی مہذب یافتہ ملک سے کرتے ہیں, ترقی پذیر ممالک سے کرتے ہیں, وہاں میں نے شاید کبھی اس طرح کی صورتحال نہیں دیکھی کہ جن لوگوں کو چور کہا گیا, کرپٹ کہا گیا, جن لوگوں کو آپ نے گرفتار کیا گیا, اور اینڈ آف دا ڈے آپ ان کو کھڑا کر کے آپ تمغے بانٹ رہے ہیں. تو میرے خیال سے اس سے آگے تو چلے ڈیبیٹ اب ہو ہی نہیں سکتی. جن لوگوں کو ملے مبارک ہوں یہ تمغے, اور جیسے کہ میرٹ کی دھجیاں بکھیری جن کو نہیں ملے ویسے زیادہ خوش وہ ہیں, قسم معاملے میں بکھیری جاتی ہے. تو اس میں بھی کچھ ایسا ہی سین ہم سب کو سامنے دکھائی دیا. اچھا سمینہ صاحب, فیڈرل گورنمنٹ کے بعد ہمارے پروونشل گورنمنٹس کے ابھی ریسنٹلی اشتہار بھی آتے رہے. پنجاب گورنمنٹ کے تو آئے تو پورے وہ 60 پیجز کے اشتہارات ہم نے دیکھے. اس کے بعد کے پی کے گورنمنٹ بھی سال کی پرفارمنس کے اوپر بات کرتی رہی. بلوچستان کے حالات و واقعات انٹائرلی ڈفرینٹ ہیں, اور سندھ گورنمنٹ بڑی خاموشی سے اپنا کام کر رہی ہے, اچھا کر رہے ہیں, برا کر رہے ہیں, لیکن وہ کر رہے ہیں. مراد علی شاہ صاحب لگے ہوئے ہیں. ان چاروں صوبوں میں سے ہو ڈو یو تھنک کس چیف منسٹر نے بہتر پرفارم کیا؟ دیکھیے, اگر اعداد و شمار کی بات کی جائے تو فیئرلی جو ابھی یعنی کے پی کے کی گورنمنٹ ہے, انہوں نے جو اپنا پورا ایک بکلیٹ بھی دیا ہے, تو اس میں تو وہ بظاہر بہتری کی طرف جاتے نظر آ رہے ہیں, معاشی اعتبار سے بھی, لیجٹمیسی کے اعتبار سے بھی, اور ادروائز بھی انہوں نے کافی کچھ نئے جو ایسے انیشیٹوز لیے ہیں جس کے اوپر انہیں لگتا ہے کہ وہ کافی لوگوں میں پذیرائی حاصل کر رہے ہیں. تو اس لحاظ سے تو وہ آگے نظر آتے ہیں. مریم نواز صاحبہ کی جو پرفارمنس ہے وہ ہمیں ٹک ٹاک پہ بڑی زبردست نظر آتی ہے. ان کی پبلسٹی, تشہیری مہم, اور جس طریقے سے انہوں نے پورا ایک کیپچر کیا ہے اسکرین کو, تو وہ اس میں اپنی طرف سے یہ کوشش ضرور کی گئی ہے کہ یہ تاثر دیا جائے کہ ان کا جو صوبہ ہے وہ سب سے آگے ہے اور ان کی سب سے اچھی پرفارمنس رہی ہے. لیکن میں نہیں سمجھتی کہ ایسی صورتحال ہے, کیونکہ اگر پنجاب میں آپ جا کر دیکھیں, لوگوں سے بات چیت کریں, عام پبلک کا جو ایک فیڈ بیک ہے وہ لیں آپ, تو اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ زیادہ تر جو منصوبے ہیں وہ کاغذی قسم کے ہیں, گراؤنڈ پر اس طرح سے نظر نہیں آتے. اور کے پی میں کچھ کرپشن کی داستانیں ہم نے ضرور سنی ہیں, کچھ کہانیاں سامنے آئی ہیں, اس کے اوپر فردر میرا خیال ہے کہ انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے. وہاں پہ بھی ظاہر ہے سب کچھ اچھا نہیں ہے, کچھ چیزیں وہاں پہ بھی بہت زیادہ امپروو ہونے کی ضرورت ہے, اور وہاں پہ آپس کے جو اختلافات ہیں اور ایک الگ قسم کی جو ان کے چیلنجز ہیں اس وقت, جو ان کی پارٹی کے ساتھ معاملات ہیں, اس کی وجہ سے بھی انہیں پیش ہیں. پھر دہشت گردی کا ایک مسئلہ ہے جو ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے, اس صوبے میں آپ کو پتہ ہے وہ بہت متاثر صوبہ ہے دہشت گردی کے حوالے سے, تو ان کے چیلنجز ذرا اور طرح کے ہیں. بلوچستان میں بہت زیادہ اس وقت کروشل سچویشن ہے, اور میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ جو فکر کرنے کی لیے ضرورت ہے اس وقت وہ بلوچستان کی صورتحال ہے, کہ جہاں پر چاہے صوبائی گورنمنٹ ہو, چاہے فیڈرل گورنمنٹ ہو, آپ کے باقی ادارے ہوں, آپ کی تمام پولیٹیکل پارٹیز ہوں, آپ کی سول سوسائٹی ہو, سب کے لیے بہت زیادہ کنسرننگ جو سب سے زیادہ چیز ہونی چاہیے وہ اس وقت بلوچستان کا ایشو ہونا چاہیے, جو بہت زیادہ ایسا لگ رہا ہے کہ لاوا پک چکا ہے وہاں پر, اور وہاں سے کوئی اچھی خبریں نہیں ہیں. تو سب سے زیادہ وہاں پر میرا خیال ہے ضرورت ہے فوکس کرنے کی. باقی پولیٹیکل رائیولری میں سب ایک دوسرے کو اوپر نیچے کرتے رہتے ہیں, پرفارمنس میں بھی کوئی آگے جائے گا کوئی پیچھے جائے گا, لیکن سب سے پہلے تو یونٹی اور فیڈریشن کی سلامتی کی بات ہے, تو اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے بلوچستان پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے. باقی سندھ میں تو میرا خیال ہے وہی پچھلے 3 سال سے کنٹینیوٹی ہے, اسی طرح کی ہے. سندھ ویسے کا ویسے چلتا جا رہا ہے, ہاں, نہ اس سے آگے وہ جاتے ہیں نہ اس سے پیچھے جاتے ہیں, بس وہ ایک پیچھے ضرور جا رہے ہیں, رفتار ہے اسی کے ساتھ وہ بس کنٹینیو کر رہے ہیں. ناظرین ایک بریک کا وقت ہوا ہے, میرے ساتھ رہیے گا, بریک کے بعد واپس آ